वेलकम बैक नाजरीन। वक्फे से पहले बात हो रही थी, मेरे एक भाई ने टेलीफोन करके कहा कि डॉक्टर समर मुबारक मंद से काम क्यों नहीं लिया जाता। तो डॉक्टर समर मुबारक मंद काम तो करना चाहते हैं, लेकिन हुकूमत उन्हें सपोर्ट नहीं कर रही। अगर हुकूमत सपोर्ट करे तो समर मुबारक मंद बहुत कुछ कर सकते हैं। यही नहीं बल्कि हमारे मुल्क में बहुत टैलेंट है। हमारे भाई, हमारे बेटे, हमारी बेटियां बहुत काबिल हैं और वो दुनिया के किसी भी कोने में जाके पाकिस्तान का नाम रोशन कर सकते हैं। हमारे इसी तरह एक भाई और एक बेटे जो कि मुल्तान में रहते हैं, उन्होंने क्या कारनामा दिखाया है, इस हवाले से हमारे मुल्तान के नुमाइंदे एक रिपोर्ट आपको दिखाएंगे जिसमें बताया जाएगा कि किस तरीके से उस मेरे नौजवान ने, बाहिम्मत नौजवान ने, उस मेरे भाई ने मोटरसाइकिल जो है उसको पानी से चला दिया है। तो नाज़रीन आप वो रिपोर्ट देखिएगा। मुल्तान शाहरुख आलम कॉलोनी के रिहायशी मोहम्मद वसीम सऊ ने एक ऐसा कारनामा सरअंजाम दिया है जो कि हमारे पाकिस्तान के साइंसदानों ने अभी तक ऐसा कोई कारनामा सरअंजाम नहीं दिया। मोहम्मद वसीम सऊ ने अपने रिसर्च करके इसको इस तरीके से एक ओपनिंग इसकी की है कि ये जो मोटरसाइकिल है, तवानाई का जो आजकल बहरान चल रहा है, तो मोटरसाइकिल को इन्होंने पानी पर कन्वर्ट किया है और पानी से इन्होंने मोटरसाइकिल को चलाया है। इसके अलावा और भी इनके अभी पानी से चलाने के और भी प्रोजेक्ट इनके पास अभी मौजूद हैं जिन पे ये अभी रिसर्च कर रहे हैं। आइए हम इनसे बात करते हैं कि इन्होंने किस तरीके से मोटरसाइकिल के पेट्रोल को उस तवानाई के बहरान की वजह से उसको पानी पर कन्वर्ट किया है और पानी पर मोटरसाइकिल को चलाया है। आमतौर पर वाटर मालिक्यूल को तोड़ने के लिए डीसी इलेक्ट्रिकल करंट की फोर्स इस्तेमाल की जाती है और तकरीबन साइंटिस्ट जैसे अमेरिका के स्टेनले मैरी हैं और फिलिपाइन के डेनियल डेंगल हैं और इसी तरीके से श्रीलंका के तुषारा हैं, तो उन्होंने भी इलेक्ट्रिकल करंट इस्तेमाल किया है वाटर मालिक्यूल को तोड़ने के लिए, जो तकरीबन अगर देखा जाए तो तकरीबन नामुमकिन है वाटर मालिक्यूल को तोड़ना। हमने बजाय इलेक्ट्रिकल करंट के अपने एक ख़ास तरीक़ा से वाटर मालिक्यूल को तोड़ा है और उसे हाइड्रोजन गैस हासिल की है। इसी हाइड्रोजन गैस को बबलर के ज़रिए क्लीन किया है और एयर फिल्टर को दिया है और मोटरसाइकिल चलाई है। सबसे अहम बात, इस मोटरसाइकिल को चलाने के लिए रिवायती ईंधन पेट्रोल डीजल वगैरह की कोई ज़रूरत नहीं है और ये पेट्रोल डीजल वगैरह से हर लिहाज से बेहतर है। मसलन अगर पहले आपका इंजन 3 साल चलता था तो अब 6 साल चलेगा। ऐसे ही इसकी स्पीड भी आम पेट्रोल डीजल वगैरह टेक्नोलॉजी से ज़्यादा बेहतर होगी। एक और बात कि साइलेंसर से माहौल को नुकसान पहुंचाने वाली गैसेस के इससे पानी H2O दोबारा ड्रॉप्स की सूरत में निकलता है, जो ये बताता है कि इनपुट भी वाटर था और आउटपुट भी वाटर है। एक और बात कि 1 लीटर पानी के अंदर 1368 लीटर हाइड्रोजन गैस मौजूद होती है, जो 1 लीटर पानी से तकरीबन 130 किलोमीटर तक सफ़र किया जा सकता है। अच्छा ये बताएं, ये जो आपने इसको कन्वर्ट किया है तो इसमें जो इंजन है उस पर तो कोई असर नहीं पड़ेगा? इंजन पर कोई असर भी नहीं पड़ेगा, बल्कि इंजन की लाइफ इंक्रीज होने के ज़्यादा चांस हैं, बल्कि इंक्रीज होगा, डबल लाइफ होगी। अच्छा, इसके अलावा इसकी स्पीड आम मोटरसाइकिल से ज़्यादा होगी, कम होगी? ज़्यादा होगी, स्पीड भी ज़्यादा होगी, क्योंकि हाइड्रोजन गैस पेट्रोल से तकरीबन 1000 गुना ज़्यादा ताकत रखती है। अच्छा, तो इसकी जो आपने रनिंग भी की है तो कितनी एक स्पीड इसकी कितनी आप चला सकते हैं? इसकी स्पीड तकरीबन कम से कम भी अगर है तो 120 किलोमीटर तक जा सकती है। 120 किलोमीटर तक जी। और इंजन वगैरह अगर मोबाइल इसमें इस्तेमाल होगा इंजन में या वो भी नहीं होगा? नहीं, मोबाइल तो होगा, वो तो एक अलग लुब्रिकेंट है जो आपने इंजन सिर्फ इसको पेट्रोल को आपने खत्म करके कार्बोरेटर में ही इसको एडजस्ट किया, पानी को? जी, पानी को कार्बोरेटर में एडजस्ट किया है? नहीं, हमने एक अलग अपना सिस्टम लगाया है जो हाइड्रोजन गैस बनाता है पानी से और उसके बाद बबलर के जरिए से क्लीन करता है और फिर हमने इसको एयर क्लीनर को दिया है। और सबसे अहम बात कि इसके अंदर हमने कोई सिलेंडर वगैरह का इस्तेमाल नहीं किया, जो ये हो कि गैस कंप्रेस हो रही है, बजाय कंप्रेस करने के हम ताज़ा उसको इस्तेमाल कर रहे हैं और अपनी गाड़ी चला रहे हैं। कंप्रेस की कोई ज़रूरत नहीं। जी नाज़रीन, आपने सुना कि किस तरीके से इस नौजवान ने अपनी सलाहियतों को उजागर किया है। अगर हमारे पाकिस्तान के दूसरे नौजवान भी इसी तरह अपनी सलाहियतों को उजागर करें तो हमारा पाकिस्तान खुशहाल पाकिस्तान बन सकेगा। कैमरा टीम के साथ अब्दुल्ला तारिक, सऊ, चीफ रिपोर्टर, रॉयल न्यूज़, मुल्तान। जियो मेरे इस प्यारे मुल्क के अजीम सपूत, मैं आपको सलाम करता हूँ। नाजरीन, आपने देखा
کہ کس طریقے سے میرے ایک بھائی نے, اس پاکستان کے ایک بیٹے نے ایسی ایجاد کی ہے جس کی وجہ سے ایک موٹر سائیکل کو اس نے پانی پر چلا دیا ہے. نہ صرف اس نے پانی پر چلا دیا ہے بلکہ اس کا کہنا یہ ہے کہ اس موٹر سائیکل میں صرف 1 لیٹر پانی کے ساتھ 120-130 کلومیٹر اس موٹر سائیکل کو چلایا جا سکتا ہے. نہ صرف یہ بلکہ اس موٹر سائیکل کی جو مقدار ہے وہ بھی زیادہ بہتر ہو جائے گی, اس کے جو انجن کی کیپیسٹی جو ہے وہ زیادہ بہتر ہوگی, اور وہ 5 سال تک جو ہے اس کو کسی بھی چیز کی ضرورت نہیں. ہاں موبلائل ضرور اس میں کام کرے گا. تو ناظرین دیکھیں اس طرح کے لوگ, ایک ہمارے ساتھ کالر ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم جناب, کیا حال ہے سر؟ ٹھیک ٹھاک. حیدر علی بورو لاہور سے. جی کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ بس شکر ہے سر. آپ کو سب سے پہلے تو مبارکباد دینا چاہتا ہوں, آپ نے بہت اچھا پروگرام کر رہے ہیں. جی بہت شکریہ جی. اور ہر سبجیکٹ کے اوپر جو نا کوئی اور ٹی وی چینل جو ہے آواز نہیں اٹھا رہا ہے, صرف آپ اٹھا رہے ہیں. بڑی مہربانی. بالکل, اللہ تعالیٰ آپ کو اس میں جناب پوری دنیا میں جہاں کا بھی میری آواز جاری ہے, بہن بھائیوں کو میری طرف سے بہت السلام علیکم جناب. اور میرے لیے اسپیشل طور پہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے جناب ہر میدان میں کامیابی دے. بہت شکریہ میرے بھائی. بات یہ ہے کہ آپ لوگ جو ہمارے پروگرام دیکھتے ہیں اور اس کے بعد ہمیں کال کرتے ہیں تو نہ صرف اس سے ہمارا حوصلہ بڑھتا ہے بلکہ ہم آپ کے لیے وہ تمام چیزیں نکال کر لے کے آتے ہیں کہ جہاں پر بھی کوئی کوتاہیاں, غلطیاں, خامیاں ہیں وہ آپ کے سامنے لے کے آئیں, اور آپ کی تجاویز بھی سنتے ہیں تاکہ آپ کی تجاویز جو ہے وہ حکام بالا تک پہنچائی جائیں. آج ہم بات کر رہے ہیں پاکستان میں توانائی کے بحران کی, تو اس حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ جی سر, یہ بجلی کا بہت بڑا جو نا ایشو ہے. ان کی وجہ سے جو نا کئی انڈسٹری تباہ ہو گئی ہے, فیکٹری ختم ہو گئی ہے, اور پاکستان میں جو نا بالکل بے روزگاری بڑھ گئی ہے. اور ایک عام سے نارمل سے گھر کا 10-12 ہزار روپے جو بل آتا ہے, ایک آدمی کی اتنی جو ہے نا سورس آف انکم بھی نہیں ہے, وہ کہاں سے جو ہے نا دے ادا کرے. اس سے انہوں نے چائنا والوں نے پاکستان کو, ریپبلکن نے آفر کی تھی کہ ہم بڑے گھر کا 500 روپیہ لیں گے اور چھوٹے گھر کا 300 روپے لیں گے. جی تو اس لحاظ سے جو ہے نا کئی مچ بیٹر, اور بجلی 24 گھنٹے رہے گی. میں باہر انگلینڈ وغیرہ بھی رہ کے آیا ہوں امریکہ, وہاں پہ 1 منٹ کے لیے بھی جو ہے نا لائٹ نہیں جاتی ہے. ایک سیکنڈ کے لیے بھی چاہیے تو لاکھوں ڈالر کا ان کا جو ہے نا نقصان ہو جاتا ہے. اور پاکستان میں جناب یہ جو ہے نا بس اللہ تعالیٰ ہمارے حکمرانوں کو بھی ہدایت دے. عام آدمی کا انہوں نے جو ہے نا جینا مشکل کر دیا ہے, اور اتنی زیادہ مہنگائی ہو گئی ہے کہ پیسے کی ویلیو نہیں رہ گئی ہے. بہت بہت شکریہ میرے بھائی, یہ بالکل درست کہہ رہے ہیں, کیونکہ پاکستان سے اکثر صنعتیں جو ہیں وہ بیرون ملک منتقل ہو گئی ہیں. توانائی کے بحران کو حل کرنے کے لیے حکومت جتنے بھی اقدامات کر رہی ہے اس سے نئے مسائل پیدا ہو رہے ہیں. پیٹرول کے متبادل کے طور پر حکومت نے قدرتی گیس پر بجلی گھروں کو منتقل کیا, جس کے نتیجے میں گیس کی لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ بھی سامنے آ گیا. اس حقیقت سے انکار نہیں کیا جا سکتا کہ سوئی گیس یا CNG کی لوڈ شیڈنگ سے لوگوں کے معمولات زندگی پر کوئی بڑا اثر نہیں پڑتا, مگر بجلی کے متبادل ذرائع نہ ہونے کے باعث لوڈ شیڈنگ نے زندگی کے نظام کو درم برم کر دیا ہے. ناظرین ہمارے ساتھ ایک کالر ہے, ان سے بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی میری بہن فرمائیے گا. میرا نام شیبا ملک ہے, میں لاہور سے بول رہی ہوں. جی جی بتائیے. سر کیسے ہیں آپ؟ جی بہت شکریہ. جی ریمبر ہوا جی آپ بولیے گا. جی سر, آپ کا پروگرام اور اسپیشلی آپ کو پروگرام میں دیکھ کے بہت اچھا لگ رہا ہے. جی جی. اور اگر اتنا اچھا پروگرام چل رہا ہے تو یہ بھی تو ہونا چاہیے نا کہ ایٹ لیسٹ سب سے مین امپورٹنٹ چیز جو الیکٹریسٹی ہے جو ہمارے ملک میں رہی ہی نہیں. جی جی. اس کے لیے تو کچھ نہ کچھ ضرور کرنا چاہیے ہماری گورنمنٹ کو. نہیں, آپ کیا سمجھتی ہیں کیا کرنا چاہیے؟ یہ چائنا, جی جو چائنا نے پروگرام اوپر کیا تھا, یہ اس کو ہی نہیں ایکسپٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, یعنی آپ یہ چاہتی ہیں کہ چائنا سے جو ہے ان کے ساتھ ایگریمنٹ کیا جائے. ایگزیکٹلی, ان سے ایگریمنٹ کیا جائے, ان سے بجلی لی جائے. اچھا آپ یہ بتائیے گا کہ سحری کے وقت اور افطاری کے وقت بجلی کے جو مسائل ہیں اس کو آپ کیسے محسوس کرتی ہیں؟
ऑफ कोर्स सारे, मेरे लिए नहीं सب के लिए बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है, स्पेशली बहुत से मुसलमान ऐसे हैं जो शायद सहरी और अफ्तारी में इतना अनकंफर्टेबल होते हैं, रोजा रख भी नहीं पाते हैं प्रॉपर से, रोजा खोल भी नहीं पाते हैं प्रॉपर से। जी बहुत बहुत शुक्रिया जी। नाज़रीन, आपने देखा कि किस तरीके से हमारी कौम परेशान है, हमारी माएँ बहनें बेटियां सब परेशान हैं, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पंजाब में हुक्मरान पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के माबैन रवायती महाजराई का सिलसिला गुज़श्ता 2.5 दहाइयों से चल रहा है, और बिजली के तवील दौरानिए की लोड शेडिंग ने पंजाब के हुक्मरानों को मौका दिया कि वो इस महाजराई पर तेल डालकर सियासी मकासद हासिल करें। और चंद हफ्ते कबल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं मियां नवाज शरीफ और वज़ीर आला पंजाब मियां शहबाज शरीफ ने हुकूमत के खिलाफ मुहिम तेज कर दी। दोनों रहनुमा बिजली के मौजूदा बहरान का जिम्मेदार मरकजी हुकूमत को करार दे रहे हैं, जबकि शहबाज शरीफ आज खुद लोगों को मरकजी हुकूमत के खिलाफ एहतजाज शुरू करने पर उकसा रहे हैं। नाज़रीन, हमारे साथ एक कॉलर है, उनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, क्या हाल है? ठीक है जी, अल्लाह का शुक्र है जी। कौन सा बोल रहे हो, कहाँ से बोल रहे हो? भाई सबसे पहले तो जी शिराज बात कर रहा हूँ, गुजरांवाला। जी शिराज साहब। अच्छा सर, सब तो पहले तो आपको खराजी तस्लीम पेश करते हैं कि आपने जो हमारे मुल्क के बड़े बड़े मसाइल है ना, उनके ऊपर खूब रिसर्च करके ना रोशनी डाली और आवाम में वो आम किया आपने। बहुत शुक्रिया। चैनल नहीं कर सका, वो आप कर रहे हैं, बड़ी मेहरबानी जी। सर बिजली के हवाले से, तवानाई के बहरान के हवाले से कहना तो मैं ये चाहता हूँ, बीमार भी परेशान है, बूढ़े भी परेशान है, बच्चे भी परेशान है। मसला ये है कि ये जो हमारी कमीशन माफिया जो चल पड़ी ना, हर काम में कमीशन, ये सर हमारे मुल्क को ले डूबी है। हर शख्स लूट खसूट के चक्कर में पड़ा हुआ है, जिसकी वजह से आज हम बजाय हमारे जो खजाने के जखायर है, कोयला है या दूसरी चीजें हैं, हम इनके ऊपर अपनी इन्वेस्टमेंट या इन्हें निकालने की बजाय ना हम ये सोचते कोई कंपनी हमें ठेका दे तो हम उससे पैसे लें, तो उस सूरत में हम कोई काम कर सकते हैं। जी जी बिल्कुल, आपने ठीक कहा। बहुत बहुत शुक्रिया आपका कॉल करने का। कि मैं बिल्कुल ये समझता हूँ कि जिस तरीके से आप बात कर रहे हैं, अगर हुकूमत उस पर तवज्जो दे, सोचे, तो फिर बहुत सारे मामला ठीक हो सकते हैं। नाज़रीन, 3 इकाइयों की बनिस्बत पंजाब में लोड शेडिंग के मामले पर हालात दिन ब दिन कशीदा होते जा रहे हैं। बिजली की पैदावार में कमी खालिसन एक तकनीकी और इंतजामी मसला है, मगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं ने इसे एक सियासी मसला बना दिया है, और यूं इस तकनीकी मसले ने पूरी कौम को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया है। बिजली के बहरान और लोड शेडिंग के मसले के हवाले से कोई भी मौजूदा हुकूमत को बरी जिम्मा करार नहीं दे सकता। नाज़रीन, हमारे साथ एक और कॉलर है, उनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी मेरे भाई, कौन सा बोल रहे हैं और कहाँ से बात कर रहे हैं? सर ज़ैनुल बात कर रहा हूँ, चिन्योट से बात कर रहा हूँ। जी फरमाइए। जी सर, कहना चाहता हूँ कि हमारे आज जिले में आज तकरीबन सुबह से लेकर 12 बजे से 8 बजे तक की मुसलसल लोड शेडिंग थी, जिसकी वजह से हमें पानी की किल्लत का भी सामना था। जी हमारे हुक्मरानों से दरख्वास्त है कि अपने जाती झगड़े और मफाद छोड़ें। हुकूमत को चाहिए कि अवाम पर तरस खाएं, करप्शन छोड़ दें, ताकि मुल्क से इस मुसीबत का जल्द से जल्द खात्मा किया जा सके। बहुत बहुत शुक्रिया मेरे भाई। यही हम कह रहे हैं कि आज अवाम की नजरें सिर्फ इन हुक्मरानों की तरफ हैं, और वो ये सोच रहे हैं कि काश ये हुक्मरान जो कभी हमें फ्रेंडली अपोजिशन का ड्रामा करते हैं, कभी हमें उसका झांसा देते हैं, काश के ये लोग सिर्फ अवाम का सोचें और अपनी जेबें भरनी है तो भरें, लेकिन कम से कम अवाम के साथ ज्यादती ना करें। नाज़रीन, फरवरी में आपको एक और कॉलर है हमारे साथ, उनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम अस्सलाम। जी मेरे भाई, कौन सा और कहाँ से बात? जी सर, मैंने पहले भी बात की, अभी चंद मिनट पहले। मैं आगा साइंस सर बात कर रहा हूँ भगवानपुरा से। जी साइंस जी। अब मैं सर जो आपसे कहना चाह रहा हूँ, प्लीज आप ये जरा गौर से सुनिएगा। जी जी। कि मुझे आपकी ये लोगों की राय की तरफ देखा और आपका ज़हन देखा कि बहुत ही ज्यादा सीरियस आप नजर आ रहे हैं, तो मैं आपको कुछ जो है ना इसके मतलब डिसाइड मौका देना चाह रहा हूँ कि आप भी कुछ नोट कर लें। मेरे पास कुछ इन लोगों की जो साजिशें हैं उनका मैं एक हल बता रहा हूँ आपको। मेरे भाई, आप जरा काइंडली अपने टीवी की आवाज आहिस्ता कर लीजिएगा। जी जरूर सर, और ये जरूर सुनिएगा कॉल। जी जी बिल्कुल सुन रहा हूँ जी। सर, हमारे जो दुश्मन है इन्होंने पॉलिसी कौन सी अपनाई हुई है, ये जरा गौर से सुने। हमेशा हमले को तैयार है, दुश्मन की कमजोरी का यकसोई से खोज लगा, जी चीते की तरह छुपकर घात लगा, भेड़िए की तरह नोच खसूट और खरगोश की तरह दबे पांव निकल जा। अपने हमसाये को दुश्मन, दुश्मन के हमसाये को दोस्त रख,
جو ان دونوں سے آگے ہے اس کے ساتھ غیر جانبدار ہے. بہت بہت شکریہ جی, بڑی اچھی آپ نے بات کی ہے, واقعی آپ کے شعر بڑے اچھے تھے. ناظرین, فروری 2008 کے انتخابات کے فوراً بعد وزیر اعظم سید یوسف رضا گیلانی نے اس مسئلے سے نپٹنے کے لیے کوئی حکمت عملی مرتب نہیں کی. اگر وہ ایسا کرنے میں کامیاب ہوتے تو یہ مسئلہ نبٹ سکتا تھا, اور یوں یہ مسئلہ آج یہاں تک آ پہنچا ہے کہ ملک کے طول و عرض میں پرتشدد مظاہروں کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے اور حالات قابو سے باہر دکھائی دیتے ہیں. مگر کوئی بھی اس حقیقت کو نظر انداز نہیں کر سکتا کہ بجلی کی پیداوار کے لیے ڈیموں کی تعمیر کی ضرورت ہوتی ہے. پاکستان کا شمار ان خوش قسمت ترین ممالک میں ہوتا ہے جہاں آبی وسائل بہت زیادہ ہیں, اور ان آبی وسائل کو بروئے کار لانے سے نہ صرف توانائی میں اضافہ ہو سکتا ہے بلکہ اس سے بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ بھی حل ہو سکتا ہے. ماہرین کے مطابق ملک بھر میں موجودہ آبی وسائل کو بروئے کار لا کر 60,000 میگا واٹ بجلی پیدا کی جا سکتی ہے, اور آبی وسائل سے استفادہ کے لیے متنازع کالا باغ ڈیم سمیت 45 ڈیموں کی تعمیر کی نشاندہی تقریباً 35 سال قبل کی گئی تھی. مگر بدقسمتی سے پنجاب اور ملک میں برسر اقتدار آنے والے ہر حکمران نے تمام تر توجہ کالا باغ ڈیم کی طرف مرکوز رکھی, جبکہ ملک کی 3 دیگر اکائیوں نے اس ڈیم کی تعمیر کو خطرناک کہہ دیا. ناظرین, پاکستان میں 40 سال کے عرصے میں کوئی بڑا قابل ذکر ڈیم نہیں بنایا, جبکہ بھارت نے 102 ڈیم بنائے ہیں, اور پاکستان میں آزادی کے بعد صرف 2 ڈیم منگلا اور تربیلا ہی بن سکیں, اور تیسرا ڈیم سیاست کی نظر ہو چکا ہے. پاکستان میں ایتھوپیا اور صومالیہ جیسے حالات پیدا ہونے کا خدشہ ہے. دفاعی تجزیہ کاروں کا دعویٰ ہے کہ آنے والے دنوں میں دنیا بھر میں پانی کے مسئلے پر ہی جنگیں لڑی جائیں گی, اور ہمارے ملکیتی دریاؤں پر بھارت نے تقریباً 14 ڈیم بنا لیے ہیں. بھارت دریائے سندھ کا 40% پانی ایک خفیہ سرنگ کے ذریعے چوری کر کے دریائے برہم پترا میں ڈال رہا ہے, اور دریائے چناب کے پانی میں سے 7 سے 8,000 کیوسک پانی بھارت روزانہ چوری کر رہا ہے. 1960 کے سندھ طاس معاہدے کے مطابق مشرقی دریاؤں کے تمام تر پانی پر بھارت اور مغربی دریاؤں کے پانی پر پاکستان کا حق تھا, جس کی بھارت کھلم کھلا خلاف ورزی کر رہا ہے. ہماری حکومت کا ولین فرض ہے کہ وہ فی الفور کالا باغ ڈیم تعمیر کرے. اور اس میں ناظرین, اس وقت جو بات میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں وہ صرف یہ ہے کہ اگر آج بھی انہوں نے اس پہ دھیان نہ دیا تو پھر کچھ بھی نہیں بچے گا. اور میں اپنے پروگرام کے آخر میں ایک واقعہ آپ کو سنانا چاہتا ہوں کہ خلیل جبران نے کہا تھا کہ قابل رحم ہے وہ قوم جو ٹکڑوں میں بٹی ہوئی ہو اور اس کا ہر ٹکڑا اپنے آپ کو ایک قوم سمجھے. اور خواجہ قطب الدین بختیار کاکی جب فوت ہوئے ان کا جنازہ تیار تھا, خلقت جمع تھی, شدید گرمی تھی. انہوں نے کہا کہ انہوں نے یہ وصیت کی تھی کہ میری نماز جنازہ وہ پڑھائے جس نے زندگی میں نماز قضا نہ کی ہو. تمام جگہ خاموشی چھا گئی, لیکن نم آنکھوں سے ایک آدمی آگے بڑھا جس کا نام سلطان شمس الدین التمش تھا, اور اس نے نماز جنازہ پڑھائی. اس کے الفاظ تھے کہ مرنے والا تو مر گیا لیکن دوسروں کے راز فاش کر گیا. تو ناظرین, ہمیں بھی ایسا بننا ہے, ہمارے حکمرانوں کو بھی ایسا بننا ہے. اس کے ساتھ ہی ناظرین, اپنے میزبان فیصل درانی کو آپ کے پروگرام کڑوا سچ میں اجازت دیجیے. اللہ آپ کا, میرا اور اس پورے ملک کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.